अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर राहील शहजाद। और आज हम बात करेंगे मौलाना तारिक जमील साहब को, जो मानसेहरा के इज्तिमा से निकाला गया है। बहुत ही अफसोसनाक और तशवीशनाक ये अमल है। बताता चलूं कि ये मुनज़्ज़म साजिश जो थी उनके खिलाफ, ये अभी की नहीं है। गुज़िश्ता 2 सालों से इसी तरीके से मौलाना तारिक जमील साहब को रोकने की कोशिश की जा रही थी। जो रायवन का इज्तिमा है गुज़िश्ता साल, उससे पहले भी 2 साल वो गुजर चुके हैं, 1 साल ये है। तो उसमें भी मौलाना तारिक जमील साहब को एक साइड करने की कोशिश की गई, क्योंकि इनकी बढ़ती शोहरत, इनका नाम, इनसे लोगों का प्यार, ये सब देखकर जो था बहुत सारे लोगों को हजम नहीं हो रहा था। जिन लोगों ने इत्तेहाद करके मौलाना तारिक जमील के साथ ये काम किया है, तो ये एक शहजादों की जिंदगी गुजार सकते थे। तकरीबन ये करोड़पति बाप के घर पैदा हुए, एक अच्छे खाते पीते घराने में पैदा हुए, वरासत में इनको करोड़ों रुपया मिला। उसके बावजूद ये दीन की खिदमत के लिए निकल पड़े। 18 साल की उम्र में ये रायवंड आए और इस वक्त उनकी 72 साल उम्र है। 54 साल इन्होंने तकरीबन जो है रायवंड को दिए। बल्कि रायवंड को नहीं दिए, मौलाना साहब को दुख नहीं करना चाहिए, ये इन्होंने दीन की खिदमत के लिए, इस्लाम के लिए और मुसलमानों के लिए ये किए। तो वाकया किस तरीके से पेश आया कि उन्हें दर्स देने से, बयान करने से रोक दिया गया। और ये पहली बार ऐसा हुआ कि मौलाना तारिक जमील साहब जैसे, जो इस वक्त टॉप के पाकिस्तान में मुकर्रर हैं, उन्होंने अपने मुंह से खुद कहा और बाकायदा उन्होंने वहां रेजिस्ट किया कि मैं बिल्कुल बयान करूंगा। लेकिन जो वहां की शूरा थी, वहां के इंतजामिया थी, उन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब को जो है बयान करने से रोक दिया। सबसे पहले तो कुछ उलमाए कराम जो मुख्तलिफ मसालिक से ताल्लुक रखते हैं, आप उनका नजरिया सुनिए मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में। उसके बाद मजीद हम आगे इसके बारे में बात करेंगे। पहले ये देखिए जी। से बड़ी कदर करता हूँ कि जिस शोहरत के मकाम पर वो फाइज थे, जो मकबूलियत थी, जो उनका सियासत में, अवाम में, तमाम मसालिक में मुश्तरका एहतराम था, सब उन्होंने कुर्बान किया अहलुल बैत की मोहब्बत पर, क्योंकि उनकी मुखालफत वहीं से शुरू हुई बुनियादी तौर पर। मौलाना तारिक जमील साहब पे मुझे बहुत तरस आता है, क्योंकि मैं उनके मुजाहिदे जानता हूँ। कैसे जिंदगी में दौलत को लात मारी है उन्होंने, कैसे मुजाहिदों में टाइम गुजारा, पूरी जिंदगी तबलीग में चल चल के पहिया बन गए। आज हर दूसरा आदमी ये लैंड क्रूजर में घूमते हैं, ये भाई वो करोड़पति खानदान में पैदा हुए हैं, फिर भी उन्होंने दौलत कमाई नहीं। जो कुछ मिला बाप की विरासत है। कर रहे हो किसी को आखिरी उम्र में, बुढ़ापे में, इनका एहतराम करो। कोई इल्मी किसी पे कोई एतराज है तो वो शाइस्ता अंदाज में बयान कर दो। अब मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातहू, मैं नहीं समझता कि 100 साल में कोई ऐसा आदमी पैदा हुआ होगा। हाँ, बयान करना पाकिस्तान में किसी को अगर आता है तो तारिक जमील ही है बस। जी नाजरीन, आपने सुना कि जो अलग अलग मसालिक के, जो कहा जाए तो अपोजिशन जो पार्टीज हैं, जो अपोजिशन जो फिका के लोग हैं, वो मौलाना तारिक जमील साहब के और उनके अपने जो हैं फिका के लोग, उनके बारे में क्या राय रखते हैं। बिल्कुल ये तो हकीकत है कि इन्होंने 6 बर्रे आज़म में जो है बयानात किए और जो तबलीगी जमात है उनको फ़ायदा पहुंचाया। हजार इख्तलाफात इनके साथ हो सकते हैं, लेकिन मेन चीज़ ये है कि इस वक्त अगर तबलीगी जमात की बात की जाए, तो शायद मुझ समेत बहुत सारे पाकिस्तानी ये नहीं जानते कि तबलीगी जमात में इस वक्त वहाँ कौन कौन जो मुकर्रर हैं, वो इस वक्त ओहदेदारान हैं, हमें नहीं मालूम। एक सबसे बड़ी वजह हमारे माशरे में ये बनती है कि एक जेलिसी का जो फैक्टर है, जो ये वजह है सबसे बड़ी हसद की और जलने की, कि दूसरा मुकर्रर क्यों हमारी जगह के बैठे, और हम बड़े अगर ओहदों पे हैं और हमारी बात नहीं सुनी जा रही, और नीचे जिसके पास ओहदा नहीं है, लोग उन्हें सुनना ज्यादा अजीज समझते हैं। बताता चलूं कि मौलाना तारिक जमील साहब ने बेशतर, जो आप देखेंगे फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े सुपरस्टार जिनको कहा जाए, उन लोगों को भी इस्लाम की तरफ लेके आए, और उनके दर्स और उनके बयानात की वजह से लाखों नहीं करोड़ों जो लोग हैं वो दीन की तरफ आए। यहाँ तक कि जो फिल्म स्टार लोग हैं, शोबिस से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, बड़े बड़े टिकटॉकर के, मौलाना तारिक जमील साहब के भी चंद अल्फाज आपको सुनाऊं कि वो उन्होंने गम में और तकलीफ में किस तरीके से अदा किए हैं। वो एक कॉल रिकॉर्ड है या एक ऑडियो बयान है, आप उसमें देखें कि वो जो रायमंड के उलमाए कराम है और जहाँ की शूरा है, उसके बारे में क्या अल्फाज अदा कर रहे हैं। उनके दुख को इस जगह महसूस कीजिए, फिर हम आगे चलते हैं। मेरी जिंदगी लग गई। मेरी 18 साल की उम्र में मैं रायमंड आया, अब मैं 72 साल का हो गया हूँ। कम वक्त तो तुम्हें ये समझ में नहीं आता कि मैं एक बहुत बड़े खानदान से, अल्लाह ने मुझे इधर एक बहुत बड़ी कुर्बानी के साथ यहाँ पहुंचाया, और तुमने मुझे खिलौना बनाया हुआ है। जिनको बात करने का सलीका नहीं, उनको तुम बिठा रहे हो। जिसको अल्लाह ने एक में नेमत दी है,
اس کو تم کاٹے لگا رہے ہو، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، تم لوگ کیا کر رہے ہو بیٹھے ہوئے؟ جب عبدالوہاب صاحب کشف کی کاپیاں پڑھتے تھے اس وقت تم لوگوں کو اصول یاد نہیں تھے؟ یوسف قریشی کو تم لوگوں نے بنایا ہوا ہے، راول پنڈی کا فیصل وہ تمہاری ساتھ کا ساتھی ہے. یہ صرف میرے لیے سب کچھ ہے. میں تو چپ کر کے ایک طرف ہو کے بیٹھ جاؤں گا، مقامی سے روزہ لگاؤں گا، شب جمعہ میں جاؤں گا، گشت کروں گا. کوئی تبلیغ تو نہیں چھوڑنی میں نے مرتے دم تک. تمہیں شرم دلا رہا ہوں اور تمہارے ساتھیوں کو شرم دلا رہا ہوں کہ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. تمہارے دلوں میں نفاق بھرا ہوا ہے، منافقت بھری ہوئی ہے. جی ناظرین، آپ نے سنا کہ مولانا صاحب کس قدر دکھ میں اور غم میں مبتلا ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ بدبختوں، میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ میں اس طریقے سے کھل کے تمہارے سامنے آؤں. یہ واقعہ آج کا نہیں ہے، گزشتہ کئی ادوار سے 3 سال سے 2 سال سے تیسرا سال ہو گیا، بلکہ مولانا صاحب کو سائیڈ لگانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن مولانا صاحب نے کہا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے اور اللہ دیکھ رہا ہے. تو اللہ پر فیصلہ چھوڑا ہے. انہیں مولانا صاحب خود ایک دیندار شخص ہیں، انہیں چاہیے کہ ان کی وجہ سے دکھ نہ کریں. عوام آپ کو سننا چاہتی ہے، اور خدمت تو آپ نے اللہ کی رضا کے لیے کی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے لیے کی ہے. تو آپ ان سے غمگین نہ ہوں، آپ اپنی تبلیغ کو جاری رکھیے. دوسری طرف جو ان کے بیٹے ہیں، اگر آپ ان کا اسٹیٹمنٹ دیکھیں گے، آج انہوں نے بھی ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کروایا ہے. وہ اپنے والد صاحب کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، تھوڑا سا وہ سنیے، پھر ہم آگے چلتے ہیں. ایمان سیرا اجتماع میں جتنے بھی شرکاء تھے وہ یہ طے کر چکے تھے کہ بیان نہیں ہونے دیں گے. ہاں، مولانا نے بالکل مائک پکڑا مشورے میں اور کہا میں بیان کروں گا. بالکل انہوں نے اپنے بیان کا خود اعلان کیا. بالکل یہ مجلس کے مشورے کے اصول کے خلاف ہے کہ اپنا بیان خود طے کر دینا، لیکن معذرت کے ساتھ اگر وہ مشورہ ہو. جی ناظرین، آپ نے ان کے بیٹے کا بھی سنا، ان کا دکھ بھی ہے، درد بھی ہے، انہیں تکلیف بھی ہے. ظاہر بات ہے وہ شخص جس نے اپنی زندگی کے آدھے سے بلکہ 3 حصے زندگی کے جو ہے جماعت کو دیے. 18 سال کے وہ آئے تھے، اس وقت 72 سال ان کی عمر ہے، اور تقریباً 54 سال انہوں نے خدمت کی تبلیغی جماعت کے لیے. ان کے اس الفاظ کے پیچھے طارق جمیل صاحب کی بہت زیادہ محنت تھی. تبلیغی جماعت کو اس قدر لوگ نہیں جانتے تھے جس قدر مولانا طارق جمیل صاحب کے آنے کے بعد لوگ انہیں جاننے لگے. چاہے وہ شوبز کے ستارے ہوں، الگ الگ دنیا کے لوگ جو ہیں وہ طارق جمیل صاحب کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں. بے شک ان کی دین کے لیے، پاکستان کے لیے بہت خدمات ہیں. تو ایسے شخص کے لیے اس قدر ناانصافی اور ناجائزی، یہ بہت دل دکھانے والا ایک عمل ہے. بہت زیادہ دکھ ہوا جب مانسہرہ سے مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں وہاں سے رخصت ہو رہے تھے، بہت اداس تھے، غمگین تھے. انہیں دیکھ کر بہت دل کو دکھ ہوا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر یہ بیان کر ہی دیتے تو کون سی قیامت آ جاتی، کون سا رائیونڈ پہ تالے لگ جاتے، یا رائیونڈ کے جو علماء کرام ہیں ان کو کوئی بہت بڑا نقصان ہو جاتا. تو ان کا دکھ دیکھ کر آج بہت زیادہ غمگین ہوئے. اتنا تو میں نے انہیں تب بھی غمگین نہیں دیکھا تھا جب ان کا ایک بیٹا فوت ہوا تھا. اس کے فوت ہونے پر مولانا طارق جمیل صاحب بہت زیادہ غمگین تھے. لیکن آج کیونکہ انہوں نے ایک اپنی زندگی کا حصہ تبلیغی جماعت کو دیا، لیکن افسوس کے ساتھ کہ ان کے ساتھ جو وہاں کے جو انتظامیہ ہے، علماء کرام ہیں، انہوں نے جو ان کے ساتھ رویہ اختیار کیا، اس پہ پورا پاکستان جو ہے طارق جمیل صاحب کے ساتھ ہے، اور ان کے غم میں، ان کے دکھ میں شریک ہیں، اور سب کے سب یہی چاہتے ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب کو ضرورت نہیں ہے کسی بھی ایک پلیٹ فارم کی کہ وہ وہاں سے جا کے بیان کریں گے تو لوگ سنیں گے. ان کا اپنا یوٹیوب پہ چینل ہے، ٹک ٹاک پہ، فیس بک پہ، الگ الگ جگہ پہ ان کے بیانات موجود ہیں. بآسانی لوگ ان کو سنتے ہیں اور سننا چاہتے ہیں. اگر وہ اپنا بھی کوئی اور پلیٹ فارم بھی بنائیں گے تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں انہیں فالو کریں گے. انشاءاللہ ہم ان کے جو بیانات ہیں، جو دین کے لیے ان کی خدمات ہیں، ہم ان کو سراہتے رہیں گے اور ان کے بیانات سنتے رہیں گے. تمام ناظرین کا، دیکھنے والوں کا شکریہ. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. شکریہ جی. اللہ حافظ.